بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آؤٹ لک اسنائش کے پیارے دوستو، السلام علیکم۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ قیامت کے دن کون سا عمل سایہ بن کر آئے گا؟ آپشن اے نماز، آپشن بی روزہ، آپشن سی صدقہ، آپشن ڈی حج۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی صدقہ۔ حدیث کے مطابق ایک انسان کے کتنے بچے مر جائیں تو وہ دوزخ میں نہیں جائے گا؟ آپشن اے 1، آپشن بی 2، آپشن سی 3، آپشن ڈی 5۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی 3۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دنیا میں آخری عمل کون سا کیا تھا؟ آپشن اے تلاوت، آپشن بی وضو، آپشن سی نماز، آپشن ڈی مسواک۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی مسواک۔ قرآن مجید کا نام قرآن کس نے رکھا تھا؟ آپشن اے اللہ تعالیٰ نے، آپشن بی فرشتوں نے، آپشن سی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، آپشن ڈی صحابہ اکرام نے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے اللہ تعالیٰ نے۔ سب سے آخر میں جنت میں کون سے نبی جائیں گے؟ آپشن اے حضرت آدم علیہ السلام، آپشن بی حضرت ابراہیم علیہ السلام، آپشن سی حضرت سلیمان علیہ السلام، آپشن ڈی حضرت داؤد علیہ السلام۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی حضرت سلیمان علیہ السلام۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کس شہر میں شہید کیا گیا؟ آپشن اے کوفہ، آپشن بی مدینہ، آپشن سی طائف، آپشن ڈی دمشق۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے کوفہ۔ جہنم کن لوگوں سے انتقام لینے کے لیے بے چین ہے؟ آپشن اے جاہلوں سے، آپشن بی کافروں سے، آپشن سی شرابی سے، آپشن ڈی منافقوں سے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی کافروں سے۔ قیامت کے قریب کتنی عورتوں کی کفالت صرف ایک مرد کرے گا؟ آپشن اے 7، آپشن بی 17، آپشن سی 27، آپشن ڈی 40۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی 40۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر کون سی کتاب اتری تھی؟ آپشن اے قرآن، آپشن بی انجیل، آپشن سی زبور، آپشن ڈی توریت۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی انجیل۔ کون سے صحابی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جوتے پہنایا کرتے تھے اور خدمت کرتے تھے؟
ऑप्शन ए हज़रत ज़ैद बिन हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, ऑप्शन बी हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, ऑप्शन सी हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, ऑप्शन डी हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। सबसे पहले खाना काबा का तवाफ किसने किया था? ऑप्शन ए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, ऑप्शन बी फरिश्तों ने, ऑप्शन सी जन्नात ने, ऑप्शन डी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी फरिश्तों ने। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान पढ़ने वाले मोमन की मिसाल किस फल से दी है? ऑप्शन ए खजूर से, ऑप्शन बी आम से, ऑप्शन सी संतरे से, ऑप्शन डी हुबानी से। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी संतरे से। क़यामत के दिन मोमिन के नामा इमाल में सबसे वज़नी चीज़ क्या होगी? ऑप्शन ए नमाज, ऑप्शन बी रोज़ा, ऑप्शन सी सदका, ऑप्शन डी हुस्ने अखलाक। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी हुस्ने अखलाक। गज़वा खैबर में कितने मुसलमान शहीद हुए थे? ऑप्शन ए 10, ऑप्शन बी 12, ऑप्शन सी 13, ऑप्शन डी 14 या 15। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी 14 या 15। किस हदीस को हदीसे मुबारका का शहर कहा जाता है? ऑप्शन ए मक्का मुकरमा, ऑप्शन बी मदीना मुनव्वरा, ऑप्शन सी बसरा, ऑप्शन डी बगदाद। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी मदीना मुनव्वरा। जदीद तहकीक के मुताबिक खाना काबा का तवाफ करने से कौन सी बीमारी ठीक हो जाती है? ऑप्शन ए बांझपन, ऑप्शन बी दिल की बीमारी, ऑप्शन सी दिमागी बीमारी, ऑप्शन डी घुटनों की बीमारी। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी घुटनों की बीमारी। इस्लाम का आखिरी और पांचवा रुकन कौन सा है? ऑप्शन ए जहाद, ऑप्शन बी रोज़ा, ऑप्शन सी हज, ऑप्शन डी ज़कात। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी हज। कुरान मजीद में जन्नत का जिक्र कितनी बार आया है? ऑप्शन ए 110 बार, ऑप्शन बी 120 बार, ऑप्शन सी 130 बार, ऑप्शन डी 140 बार। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी 120 बार।
मच्छरों की फौज ने किस बादशाह की फौज से मुकाबला किया था? ऑप्शन ए नमरूद, ऑप्शन बी कारून, ऑप्शन सी शदाद, ऑप्शन डी फिरौन। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए नमरूद। अल्लाह ताला ने कितने आसमान पैदा फरमाए? ऑप्शन ए 4, ऑप्शन बी 5, ऑप्शन सी 6, ऑप्शन डी 7। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी 7। थैंक्स फॉर वॉचिंग। प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर टू माई चैनल।